जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज़ विद अवन शिराजी की एक और अहम एपिसोड में आपका होस्ट सैयद अवन शिराजी हाज़िर खिदमत। नाज़रीन, आपके सामने एक बड़ी खबर लेके आ रहा हूँ और जिस तरह मैंने इमरान खान और रेहान खान की तलाक की खबर ब्रेक की थी, उसके बाद और कुछ ऐसी खबरें मैंने ब्रेक की थी इमरान खान के मुताल्लिक, जिनके बारे में उस वक्त बड़े बड़े साफियों ने कहा कि जी ये तो छोड़ी है इसने जनाब, ये तो झूठ साबित होगा। लेकिन फिर वो खबरें सच्ची साबित हुई और फिर वो साफी तारीफ करते नजर आए। तो आज जो खबर मैं आपके सामने ला रहा हूँ वो आप सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे, क्योंकि ये एक्सक्लूसिवली खबर मैं आपके सामने ला रहा हूं। और खबर कुछ इस तरह से है कि साबिक वजीर आजम बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान जो इस वक्त अडियाला जेल में मौजूद है, उनकी ज़हनी हालत मुकम्मल तौर पे, वो ज़हनी तौर पे फिट नहीं है। किस तरह नहीं है, मैं आगे जाके आपको पूरी तफसील बताऊंगा। और वो जर्नलिस्ट जो रेगुलर तौर पे अडियाला जेल में जो है वो मुख्तलिफ केसेस कवर करने जाते हैं, वो उनमें से कोई भी जो बात मैं कह रहा हूँ उसको अगर कंट्राडिक्ट कर दे तो मैं ये कहूँगा कि फिर मैंने गलत बयानी से काम लिया। मैं तफसीलात में जाऊँगा, आपके सामने तफसीलात रखूँगा और आप हैरान रह जाएंगे कि साबिक वजीर आज़म इमरान खान इस वक्त मेंटली तौर पे डिस्टर्ब है। मेंटली तौर पे डिस्टर्ब सिर्फ नहीं है, बल्कि वो अजीबोगरीब हरकतें कर रहे हैं। कैसी हरकतें कर रहे हैं वो मैं आपके सामने लाऊंगा। बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो अभी मैं कहना नहीं चाहूंगा, लेकिन कुछ चीजें मैं आपके सामने लाऊंगा जिनसे ये प्रूव हो जाएगा कि जो मैं कह रहा हूं वो ठीक है। इमरान खान खुद को लोगों के सामने नॉर्मल पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। ये माइंड गेम है, ये जो भी है, वो बिहेव इस तरह कर रहे हैं जैसे लोग समझे कि इन पे असर नहीं हो रहा। अच्छा, एक समाज यूं, इससे पिछली समाज की बात सुने। पिछली समाज पे जब वो आए तो उन्होंने ट्राउजर पहना हुआ था, ऊपर हाई नेक थी, ऊपर जनाब उन्होंने एक जो है वो कोटी सी पहनी हुई थी। वो जनाब जब वो दोबारा आए, यानी 6 घंटे का ट्रायल था, तो वो उनके कंधे पे थी, ठीक है, और नीचे उन्होंने जॉगर्स पहने हुए थे। तो वो उछल कूद रहे थे, वो नॉर्मल नजर आने की कोशिश कर रहे थे, वो यूं शो करवा रहे थे जैसे कि वो बड़े नॉर्मल है। वो इधर से उधर भाग रहे थे, उधर से उधर भाग रहे थे। वो आम इमरान खान, जो रूटीन वाला इमरान खान होता है ना, जिस तरह वो बिहेव करता था, वो इमरान खान वो उस वक्त बिहेव नहीं कर रहे थे। तो मैंने इमरान खान को तकरीबन 16-17 साल से कवर कर रहा हूँ इमरान खान को, और मैं थ्रू आउट इमरान खान की प्रेस कॉन्फ्रेंसेज, उनके पास बैठना, उनसे गप लगानी। इवन हमने जो मतलब लोग पुराना कवर कर रहे हैं वो जानते हैं, बनीगाला में जब उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी, खास करके वो बैरियर पे, तो वो वहां बैठ के समोसे खाते थे। वो 5 किलो वाली जो मिठाई वाली टोकरियां होती है उसमें इकट्ठे समोसे होते थे। वो वहां बैठ के हमारे पास जर्नलिस्टों के पास समोसे खाते थे। तो इमरान खान इज नॉट बिहेविंग जो है वो जिस तरह वो रूटीन में बिहेव करता है। अब इमरान खान कभी उछलता कूदता है, कभी उधर दौड़ रहा है, कभी इधर दौड़ रहा है। अच्छा, फिर जिस तरह बच्चा नहीं खिलौना देख के खुश हो जाता, वो मीडिया के लोगों को देख के इस तरह खुश हो रहे हैं। मतलब इधर, और फिर पिछली समाज, इस समाज पे मैं फिर आऊंगा, पिछली समाज की बात करें तो वो जो बात करते थे ना, वो करके फिर मीडिया की तरफ देखते थे। यानी वो मतलब उस नॉर्मल अंदाज से हट के उछल कूद, इधर से उधर भाग, वहां बैठ, ये कर वो कर, तो वो अंदाज है। आप जरा आगे चलते हैं। ये तो मैंने आपको वो बताई ना, वो कंधे पे रख के आए और बाल उड़े हुए, और वो एक अलग सीन है। एक हमारे दोस्त ने वो भी बताया था कि वो किस तरह जनाब वो वीआईपी तरीके से आए, वो एक अलग कहानी है। वो उन्होंने देखा जो कुछ मैं आपके सामने हकायक ला रहा हूं, उनके मुताबिक यही हकायक है कि इमरान अहमद खान न्यायी साहब इज नॉट बिहेविंग इन दैट वे कि जो उनका ट्रेडिशनल वे है, या जिस तरह वो बिहेव करते हैं। ठीक है, अब आते हैं आज की कहानी पे। आज जब वो टाइम खत्म हुआ, यानी ये जब वक्फा होता है, आज जुम्मा भी था, जब वक्फा होता है तो मीडिया से वो बातचीत करते हैं। आज उन्होंने क्या कहा? आज उन्होंने जो कुछ वो पहले कहते थे उसकी नफी कर। आज उन्होंने कहा मैं तो 19 माह से बात करने को तैयार हूं। पहले वो कहते थे मैं तो चोर लुटेरों से बात नहीं करना चाहता। वो कहते हैं मैं सियासी आदमी हूं, मैं बात करने को तैयार हूं। मौसूफ पहले कह रहे थे कि जी मैं डाकुआ नाल ते गाली नहीं कर। फिर वो कहते हैं कि जनरल बाजवा को एक्सटेंशन देना मेरी सबसे बड़ी गलती थी। आज इमरान अहमद खान न्याजी ने ये माना है वहां पे साफियों से बात करते हुए अडियाला जेल के अंदर कि जनाबे आली मेरी हुकूमत जो थी वो लाई गई थी।
مجھے جو میجارٹی تھی وہ دی گئی تھی. یعنی انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کہا جنرل باجوہ نے 2018 کے الیکشن میں مجھے کمزور حکومت دی, جس کی وجہ سے میں مطلب تاکہ میں اس کا مرہون منت رہوں اور مطلب اس کے کنٹرول میں رہے, کنٹرولڈ حکومت. ان کے کہنے کا مقصد تھا کہ وہ کنٹرولڈ حکومت دی گئی اور مجھے وہ حکومت نہیں لینی چاہیے تھی, مجھے اپوزیشن میں بیٹھ جانا چاہیے تھا اور مجھے باجوہ کو ایکسٹینشن نہیں دینی چاہیے تھی. یہ زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی. اب یہ جو عمران خان کے بیان ہیں جو 4-6 سماعتوں پہلے وہ بیان دے رہے تھے, ان سے بھی میچ نہیں کر رہے. یعنی ہر گزرتے دن کے ساتھ عمران خان, ایک تو وہ یو ٹرن والی بات ہے نا, یو ٹرن تو چلو کوئی یو ٹرن لے لیا, ہر گزرتے دن کے ساتھ عمران کے اپنے بیانات جو ہیں وہ بڑے عجیب و غریب ہوتے جا رہے ہیں, جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ مطلب یہ کوئی بکھرے ذہن کا شخص ہے, جو مطلب فوکس نہیں ہے, وہ شخص جس کا دماغ مطلب بہت ساری مسائل کا شکار ہے, وہ شخص کا بیان ہے. اچھا پھر وہ کہتے ہیں کہ خاور مانیکا جو ہے, میں اس کی جگہ ہوتا مر جاتا, ایسا بیان نہ دیتا, خاور مانیکا بڑا کمزور شخص ہے. اب یہ بھی آج انہوں نے بیان دیا. اچھا پھر وہ لطیف کھوسا اور وہ جن کے بارے میں وہ کہتے تھے کہ جناب بڑے کمال کے لوگ ہیں, آج انہوں نے لطیف کھوسا کو بھی ہٹا دیا. لطیف کھوسا کو بھی ہٹا دیا اپنی وکالت سے, اور وہاں پہ علی ظفر اینڈ کمپنی کو لے کے آئے اور انہوں نے کہا جی کہ لطیف کھوسا بغیر تیاری کے آ جاتے ہیں. تو عمران خان کے بارے میں یہ پہلے بھی تھا کہ وہ اس انداز میں بیہیو نہیں کر رہے, لیکن اب تھوڑا سا عمران خان اب نارمل بیہیو کرنا شروع ہو گیا. یہ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں, یہ کوئی آپ یہ کہیں کہ کوئی وہ جیسے ایک صاحب ہے نا, وہ لکھ کے لاتے کہیں سے ان کو آتا ہے یا لکھ کے لاتے ہیں رجسٹر پہ, وہاں سے پڑھ کے دیتے ہیں. نہیں, میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ عمران خان از ناٹ بیہیونگ نارملی. عمران خان نارمل بیہیو نہیں کر رہے, ان کی بہت ساری باتیں, ان کا انداز, ان کا طریقہ کار وہ نارمل نہیں ہے. اور آنے والے دنوں میں جب اگلے دن چلیں گے تو آپ مزید دیکھیں گے آپ کو ان کے بیانات, اور وہ جناب سنانے کے لیے کہ وہ ایک صحافی سے انہوں نے پوچھا کہ میری وہ بات آپ نے کوٹ کی تھی جو میں نے چیف جسٹس کے لیے کہی تھی, اور پھر انہوں نے کہا کہ جی کبھی کہتے ہیں کہ میں تو جناب نوٹس بنا رہا ہوں بچوں کے لیے اور نوجوانوں کے لیے, جس نے مجھے اندر بھیجا اس نے بڑا میں اس کا شکر گزار ہوں, کوئی آیات کے کہ کیا نوٹس بنا رہا ہوں. اور کبھی کہتے ہیں کہ جی فلاں نے میرے ساتھ یہ کر دیا, اور کبھی کہتے ہیں کہ نواز شریف کی تعریف بھی کسی دور میں انہوں نے کی. ٹھیک ہے کہ وہ باجوہ کو ایکسٹینشن اور وہ معاملات جو ہیں اس پہ میں نواز شریف کی, آج کل وہ پھر کسی اور لائن پہ لگے ہوئے ہیں. تو عمران احمد خان نیازی جو ہے وہ بڑے مسائل کا, مینٹلی طور پہ بڑے مسائل کا شکار ہے. اور جناب لیکن ان پہ ایک بھوت سوار ہے. جب آپ دیکھیں نا, جب مثال کے طور پہ ایک مثال دیتا ہوں کہ جب کوئی بندہ اپنی سینسز میں نہ ہو, لیونیٹک پرسن, کسی نے شراب پی تو وہ کوشش کرتا ہے وہ نارمل بیہیو کرے کہ کوئی کسی کو پتہ نہ چلے کہ میں نے شراب پی ہوئی ہے, یا کوئی اسی طرح نا. تو جب انسان جیسے عامر لیاقت کی آپ نے ایک ویڈیو دیکھی تھی جس میں وہ نارمل بیہیو کرنے کی کوشش کر رہے تھے, تو عمران احمد خان نیازی آج کل عدالت کے اندر نارمل, کبھی بھاگ کے وہ اس پہ روسٹرم پہ چلے جاتے ہیں, کبھی وہ جناب کہتے ہیں. اب یہ دیکھیں اعظم خان جو ان کا اپنا پرنسپل سیکرٹری تھا, قرآن تے ہاتھ رکھ بھائی جان, قرآن تے ہاتھ رکھ بھائی. پھر وہ بشرا بی بی کا نکل جانا پچھلی تاریخ پہ فرد جرم سے پہلے ہی, اور جج صاحب کا کہنا کہ ان کی طبیعت خراب ہوئی تھی, کیا ان کو اٹھا کے لے گئے تھے یا وہ خود گئی تھی, اور پھر بشرا بی بی کی باتوں پہ عمران خان کے چہرے کا سپاٹ ہونا. اور بہرحال میں نے شروع میں کہا میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, بہرحال خبر دینی تھی, خبر میں آپ کو دے چکا ہوں کہ عمران خان جو ہے اس وقت نارمل بیہیو نہیں کر رہے. اب تک لیے اتنا ہی, اپنے ہوسٹ سون شنازی کو دیجیے اجازت, اللہ نے